नाज़रीन, ड्रामा सीरियल इंतहा की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नौशीन कहती है, इस रुसा की बच्ची का तो मैं वो हाल करूंगी कि हमेशा याद रखेगी। बहुत जल्द असद इसे घर से धक्के मारकर निकालेगा। बड़ी आई मुझे धमकी देकर गई है। नौशीन सज्जल को कॉल करती है, तुम्हारे जिम्मे काम लगाया था कि तुम अरुसा के साबिक मंगेतर से मिलो, क्या बना उस काम का? तुम गई कि नहीं अरुसा के पुराने मोहल्ले में? सज्जल कहती है, अम्मी मैंने उसका पता लगवा लिया है, बस एक आध दिन और लगेगा मुझे। नौशीन कहती है, तो जल्दी कर, अब अरुसा की बच्ची को मैं इस घर में एक मिनट भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। मैं दोबारा उसे कच्ची आबादी में गलते सड़ते देखना चाहती हूँ। यहाँ के ठाठ बाट देखकर उसका दिमाग खराब हो गया है, मुझे चैलेंज करने लगी है। सज्जल कहती है, बस अम्मी थोड़ा इंतजार करें, अरुसा बहुत जल्द यहाँ से जाएगी। नौशीन दिल ही दिल में सज्जल को कहती है, अब देख मैं तेरा ताल्लुक तेरे साबिक मंगेतर से कैसे साबित करके तेरा काला मुंह करती हूँ। तुझे किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं छोड़ूंगी। असद बहुत खुश हो रहा है ना तेरे माँ बनने पर। जब उसे शक होगा कि तेरे पेट में पलने वाला बच्चा किसी और का भी हो सकता है तो वो तुझे धक्के देकर इस घर से निकालेगा। और उसा जैसे ही नौशीन के सामने आती है, मैंने तेरा बंदोबस्त करने का पूरा प्लान बना लिया है। तेरे इस घर में बहुत थोड़े दिन रह गए हैं, जितना देखना है इन दोनों दीवारों को देख लो ताकि बाद में तेरी हसरत ना रहे। और उसा कहती है, क्या करेंगी आप? मेरे बच्चे को नुकसान पहुंचाएंगी जैसे आपने जैनब भाभी के बच्चे को नुकसान पहुंचाया है? याद रखें, जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। डरें उस वक्त से जब वो आपकी रस्सी खींचेगा तो आपको इबरत का निशान बना देगा। वैसे आपका बेटा तो आपको छोड़कर जा चुका है ना। रह गई सज्जल, वो आपको घास भी नहीं डालेगी, वो आपको बेवकूफ बना रही है। अब भी वक्त है, समझ जाए। आपसे आपके बुढ़ापे का सहारा तो छीन ही चुकी है ना सज्जल। और उसा कहती है, और हाँ, मुझे ये मेरे बच्चे को नुकसान पहुंचाने की सोचना भी मत। मैं अपने बच्चे के लिए किसी भी हद तक जा सकती हूँ। माँ हूँ, कमजोर नहीं। मुकाफत अमल अब शुरू हो चुका है। जितनी साजिशें करनी थी कर लिया आपने, अब अपने अंजाम का इंतजार करें। और उसा चली जाती है। नौशीन खड़ी हैरान थी, ये पिदनी क्या कहकर चली गई? मैं तो डर गई, अब मेरा क्या बनेगा? नौशीन मुस्कुराती है, बस तू अरुसा मेरे जवाबी वार का इंतजार कर, मैं तेरी औलाद को ही तेरे लिए धब्बा बना दूंगी। इधर सज्जल अरुसा के साबिक मंगेतर से मिलती है। सुनो, तुम अरुसा के मंगेतर थे ना? लड़का कहता है, हाँ। आप कौन है? सज्जल कहती है, मुझे छोड़ो, पहले ये बताओ अरुसा याद तो आती है ना? लड़का कहता है, उस बेवफा को मैं कैसे भूल सकता हूँ। सज्जल कहती है, तो फिर तुम उसे सजा देने के बारे में सोचते तो होगे, आखिर उसने तुम्हारे साथ बेवफाई जो की है। लड़का कहता है, हाँ बिल्कुल, एक बार वो मेरे सामने आ जाए तो मैं उसे मजा चखा दूंगा। सज्जल कहती है, तो फिर ठीक है, जिस तरह वो तुम्हारी दुश्मन है इसी तरह मेरी भी दुश्मन है। उसने मुझसे मेरा मंगेतर छीना है, हम दोनों का दुख एक जैसा है। सज्जल लड़के की तरफ पैसों का लिफाफा बढ़ाती है। लड़का कहता है, ये क्या है? सज्जल कहती है, ये पैसे हैं, इनको रख लो, ये तुम्हारे काम आएंगे, बस तुमने वो करना है जो मैं तुम्हें कहूंगी। लड़का कहता है, उससे बदला लेने के लिए तो मैं किसी भी हद तक जा सकता हूँ। सज्जल कहती है, बस बात बन गई, हम उससे मिलकर बदला लेंगे। सज्जल लड़के से उसका फोन नंबर ले लेती है। सज्जल अपनी माँ को कहती है, लड़का मिल गया है, वो वही करेगा जो हम उसे कहेंगे। नौशीन कहती है, शाबाश, उसे मुझसे मिलवाओ। सज्जल अपनी माँ को कहती है, मैं उसे कहती हूँ कि वो आपसे मिल ले। नौशीन बहुत खुश हो रही थी। अरुसा, जितना तुमने इस घर में रहना था रह लिया, अब तू देखती जा कि मैं तेरे साथ क्या करती हूँ। तुमने मेरे साथ दुश्मनी ली है ना, देख फिर अब तुझे मैं बताऊंगी कि नौशीन से गद्दारी की सजा क्या है। अरुसा और असद खुशगवार मूड में थे। असद कहता है, अरुसा मुझे पता है कि इस घर की टेंशन की वजह से तुम हर वक्त परेशान रहती हो। तुम्हारी परेशानी हमारे होने वाले बच्चे के लिए ठीक नहीं है, उसकी सेहत पर बुरा असर पड़ सकता है, तुम अपना ख्याल रखो। अरुसा कहती है, असद ये सिर्फ तुम्हारा बच्चा ही नहीं मेरा भी है, मैं अगर इसका ख्याल नहीं रखूंगी तो कौन रखेगा? तुम अपने बच्चे की तरफ से बेफिक्र हो जाओ। दूसरी तो फहद बहुत परेशान है। फहद की माँ फहद से पूछती है, क्या हुआ तुम्हें? कितनी बार कहा है कि वो लड़की तुम्हारे लिए थी ही नहीं, उसे भूल क्यों नहीं जाते? फहद कहता है, अम्मी मैं अनम की वजह से परेशान नहीं हूँ, अब वो मेरा माजी है, अब मुझे अपने हाल की और अपने बिजनेस की फिक्र है।
جسے نوید بھائی نقصان پہنچانے پر تلے ہوئے ہیں۔ فریدہ کہتی ہے یہ ضرور انم کے کہنے پر ہو رہا ہوگا، اب اسے نہ تم سے مطلب ہے نہ تمہارے بزنس سے۔ فہد کہتا ہے امی اس طرح تو میرا بزنس تباہ و برباد ہو جائے گا، میں نے اپنے بزنس کو بڑھانے کے لیے دن رات کام کیا ہے۔ فریدہ کہتی ہے تو تم انم سے بات کرو، اسے بتاؤ کہ وہ اپنے بھائی کو روکے، پتہ نہیں اس خاندان سے ہماری جان کب چھوٹے گی۔ سجل بھی آتی ہے۔ کیا ہوا آنٹی، آپ پریشان ہیں؟ اور مجھے فہد بھی پریشان لگ رہا تھا، کہیں فہد کی پریشانی کی وجہ میں تو نہیں؟ آپ فہد کو فورس مت کریں، اگر وہ مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتا تو بے شک نہ کرے، میں آپ کا خیال فہد کی وجہ سے تھوڑی رکھ رہی ہوں، آپ کا خیال کر کے تو مجھے دلی خوشی ملتی ہے۔ فریدہ کہتی ہے نوید فہد کے بزنس کو نقصان پہنچانے پر تلا ہوا ہے، پہلے جب اپنی بیٹی کی شادی کرنی تھی تو میرے بیٹے کو پیسے دے کر کاروبار کروایا، اور اب جب ان کی بیٹی کھلا لے رہی ہے تو فہد کے بزنس کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ سجل کہتی ہے بس اتنی سی بات، فہد کو کہیں کہ پریشان نہ ہو، میں ہوں نا فہد کی پریشانی کا حل نکالنے کے لیے، اسے کہیں کہ انم کو فوراً طلاق دے دے۔ فریدہ کہتی ہے ہاں اب انتظار کس بات کا؟ سجل بہت خوش ہو رہی تھی، میرا ایک اور دشمن میرے راستے سے ہٹ گیا، جب فہد کو انم میرے ساتھ دیکھے گی تو اس کا حال بہت برا ہوگا، میرے ستارے عروج پر ہیں، سب کچھ ایسے ہی ہو رہا ہے جیسے میں چاہ رہی ہوں۔ دوسری طرف فہد کا خیال انم کی طرف جا رہا تھا، جو لڑکی کل تک میرے لیے جان دینے کے لیے مری جا رہی تھی، آج وہ میری سب سے بڑی دشمن ہے۔ فہد انم کو کال کرتا ہے۔ انم کہتی ہے کیوں مجھے کال کی جب میں تم سے کوئی تعلق ہی نہیں رکھنا چاہتی؟ فہد تم ایک نمبر کے دھوکے باز فریبی ہو، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی، میری طرف سے تم اور سجل بھاڑ میں جاؤ۔ فہد کہتا ہے اگر تم مجھ سے تعلق نہیں رکھنا چاہتی تو وہ تمہاری بھابھی عروسہ میری منتیں ترلے کیوں کرنے کے لیے میرے آفس کے چکر لگا رہی ہے کہ تم پریشان ہو، میری وجہ سے مری جا رہی ہو؟ وہ کیا ہے؟ انم کہتی ہے میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، وہ کون ہوتی ہے میرے معاملات میں دخل دینے والی؟ تم لوگ یہ دوہرا معیار چھوڑو، بھائی نقصان پہنچانے پر تلا ہوا ہے اور بھابھی منتیں ترلے کر رہی ہے۔ انم کال کو کاٹتی ہے، عروسہ کے کمرے میں آتی ہے، عروسہ کو تھپڑ مارنے لگتی ہے۔ اسد انم کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ انم تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ عروسہ نے کیا بگاڑا ہے تمہارا؟ انم کہتی ہے آپ کو تو اس کے علاوہ کچھ نظر ہی نہیں آتا، پوچھیں اپنی اس چہیتی بیوی سے، یہ فہد کے سامنے مجھے گرانے پر تلی ہوئی ہے، کس نے اسے اجازت دی ہے کہ یہ فہد کو جا کر کہے کہ میں فہد کے لیے مرے جا رہی ہوں، اس سے صلح چاہتی ہوں؟ اسد عروسہ پر حیران تھا۔ اسد عروسہ سے پوچھتا ہے تم فہد کے آفس گئی تھی، وہ بھی مجھے بتائے بغیر؟ عروسہ کہتی ہے ہاں میں فہد کے آفس گئی تھی۔ اسد کہتا ہے تم نے بہت غلط کیا ہے، میری بہن کوئی گری پڑی چیز نہیں۔ عروسہ تم نے مجھے بہت مایوس کیا، میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتا۔ اسد ناراض ہو جاتا ہے۔ ڈرامہ انتہا میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔